अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। एक्स्ट्रा ऑर्डनरी आपको मालूमात दूंगा जी, और दूंगा भी मशाल यूसुफ जई के बारे में। कुछ चीज़ों के बारे में आपको थोड़ा बहुत इल्म होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा मैं अभी आपको बताऊंगा। अभी तक मैंने नहीं देखा कि किसी जगह पे जो है ना ओपनली, ग्रुप्स में तो हैं लेकिन ओपनली किसी ने इस तरह की मालूमात दी हो। देखें, आप कमेंट, लाइक, शेयर करें, आपका बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम आपकी वजह से ही है। जो मशाल यूसुफजई है, सबसे पहले ये समझना होगा ये कि है कौन। तो मशाल यूसुफजई वो है जिसके बारे में इमरान खान की बहनें बार बार कहती हैं कि इसका क्या ताल्लुक है, ये क्यों जेल जाती है, क्यों मुलाकात करती है। हालांकि उसकी जितनी डायरी है उसको खोल के देख लें, उसकी तमाम जो मुलाकातें हैं, एक आध दो हो सकती हैं कि इमरान खान के साथ हो, वो बुशरा बीबी के पीछे जाती है। वो उनकी आला कार है, उनकी खासुल खास है, वो बहुत सारे मामलात के अंदर शामिल है, और उसकी गारंटर है, और उसकी गारंटर इस हिसाब से बहुत सारी चीज़ों की विटनेस है वो। अब मैं आपको बता दूं कि इसकी है क्या। जब इमरान खान अंदर हुए ना, तो उज़मा की, अलीमा की, सबकी मौज लगी। पांचों घी में सर कढ़ाई में माल इकट्ठा करना शुरू कर दिया और बैन डालना शुरू कर दिया। लेकिन सबसे ज़्यादा खुश भी यही थी, मेरे भाई को मार देंगे, जहर दे देंगे, कल मर जाएगा, आज मर जाएगा। लेकिन वो मरने वाली ख्वाहिश उसकी पूरी नहीं हुई। उसकी वजह यह थी कि बुशरा बेगम बहुत अच्छे तरीके से ना वो सपोर्ट कर रही थी, वो कोशिश कर रही थी, मामलात से ना निकालने की कोशिश कर रही थी। और बुशरा बेगम ने जो रास्ता अपनाया था ना, वो रास्ता था जो वेटरन्स हैं, यानी कि जो रिटायर्ड आर्मी के जो ऑफिसर्स हैं, उनके साथ ताल्लुक बनाया। मैं कई दफ़ा जो है ना बता भी चुका हुआ हूँ आज से 6-6 महीने पहले कि वेस्ट्रिज, रावलपिंडी वेस्ट्रिज के कुछ लोग जो रिटायर्ड हैं, और थ्रू उनके फिर बहुत सारे DHA में रहने वाले और मुख्तलिफ जगहों पे रहने वाले जो बहुत सीनियर जो उनसे हैं ना, बड़े अच्छे ताकतवर लोग, वो काम किसी का करवाते हैं कि नहीं करवाते, लेकिन ये डील बहुत बड़ी थी। तो उसके अंदर जो है ना इन्होंने राब्ताकारी की, उन मुलाकातों में, उनकी लेन देन में, गिफ्ट के नाम पे या जो कुछ भी है, मशाल यूसुफजई हर वक्त जो उनसी थी ना, वो बुशरा बेगम के साथ साथ थी। और इसके ऊपर जो है ना 3 दफ़ा ऐसा हुआ, इल्ज़ाम लगा, तीनों दफ़ा ग्रुप में आया, 2 दफ़ा रिपोर्ट भी हुआ, एक दफ़ा तो बहनें बीच में आ गई कि ये जेल में क्या करती है, ये किस तरह से 3 दिन अंदर रही, इस टाइप की बातें हुई ना। 2 दिन 3 दिन का इल्ज़ाम लगाए गए उस पर। कोई शक नहीं है कि ये अंदर रही, लेकिन वो इमरान खान के पास नहीं रही। जिस तरीके का घिनौना इल्ज़ाम उसकी बहनों ने, इमरान खान की बहनों ने लगाया, वो रही थी बुशरा बेगम के पास। वो जो जाती थी और मुलाकातें करती थी बगैर उसके, वो किसी ना किसी के कहने के ऊपर वो किसी राब्ताकारी करती थी। ठीक है, अब वो कौन लोग थे, कौन नहीं थे, एक हद तक बंदे को जाना चाहिए। वो उस तरीके की नहीं है, कबड्डी वाले केस नहीं है, लेकिन इमरान खान की बहनें कबड्डी वाले केस बनाती थी उसके ऊपर, यानी कि उसको गंदा करती थी। वो इस टाइप की, मतलब मुझे नहीं पता वो शो करे, लेकिन इस टाइप के कामों के अंदर ये चीजें मायने नहीं रखती। और ना ही कोई मतलब एक जो सीरियस बंदा है वो इस टाइप की कोई बात रखेगा, वो एक अलग कहानी है। इल्ज़ामात तो ये भी थे कि जो बुशरा बेगम की जो सर्विसेज हैं वो भी ये देती हैं, ठीक है। लेकिन एक नॉर्मल आदमी को सोचे कि वो जेल के अंदर है, वो जेल काट रहा है, उसको खाना अच्छा मिल रहा है, उसको 8-9 कमरे मिले हुए हैं, पूरी बैरक मिली हुई है, वो वहाँ पे एक्सरसाइज करता है, वो सब कुछ करता है। लेकिन बहरहाल जेल जेल होती है, इस बात को हमें समझना चाहिए। और एक हद होती है, उसके बाद जो इंसान मामलात ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, उम्र का एक तकाजा होता है। फिर उसकी जो हैबिट्स हैं, जो कि मेरी मालूमात के मुताबिक वो जेल के अंदर जाके उसने छोड़ी। उसको स्टार्टिंग में सब दवाइयां मिल रही थी, फिर उसको आहिस्ता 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 आहिस्ता, और उसकी वजह से उसको बहुत ज्यादा तकलीफ भी सहनी पड़ी है। और ये जो नशा करता था ना, अब सारे ही समझदार हैं। कोकीन भी की भी ना बहुत सारी अकसाम है, उनमें से कुछ ऐसी होती हैं बहुत महंगी होती हैं, जो जब मर्जी चाहते हैं ले लेते हैं और फिर छोड़ देते हैं, उसमें कोई इतना नहीं फर्क पड़ता। लेकिन कोकीन की कुछ ऐसी हैं अकसाम, जो कि एक दफ़ा बंदे की हैबिट बन जाए तो फिर वो छूटती नहीं है। जबकि जो हीरोइन है वो समथिंग एल्स है, वो एक दफ़ा लग जाए तो फिर छूटती नहीं है। लेकिन उसकी भी कुछ अकसाम ऐसी हैं, जो नशेई लोग जो जिन्होंने PhD की है ना, उनकी हॉर्स एंड माउथ से मैं आपको बता रहा हूँ, उसकी भी कुछ ऐसी अकसाम है कि जो बंदा टेस्ट लेके छोड़ देता है, लेकिन उसको एक ख़ास वक़्त के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि
کر لیا پھر اس کے بعد ایک گیپ ہوتا ہے پھر اس کے بعد کر لیں تو ٹھیک ہے، لیکن کنٹینیو اگر ایک خاص ٹائم تک کریں تو پھر وہ ایڈکٹ ہو جاتا ہے بندہ. تو جو یعنی کہ بڑے تگڑے لوگ ہوتے ہیں، مضبوط مائنڈ کے ہوتے ہیں، وہ اس طریقے کا کام کرتے ہیں. اچھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں انٹرسٹنگ کیا صورتحال ہے. بشرا بیگم جو ہے نا بہت سارے معاملات کے اندر جو ہے نا انہوں نے ڈسکمٹمنٹ کی. جب ان کی ضمانت ہوئی وہ آ گئیں، چلی گئیں، باہر آئیں. پھر اس کے بعد جب رابطے ہوئے تو اس رابطوں کے اندر نا جو رابطہ کار تھی وہ یہی مشال یوسف زئی تھی. ٹھیک ہے، اس کے بعد انہوں نے اسلام آباد پہ حملہ آور ہوئی اور جب یہ وہاں سے چلے آئیں یہ بھی ساتھ میں تھی. لیکن درمیان میں جو رابطے ہو رہے تھے وہ مشال یوسف زئی کے تھرو ہی ہو رہے تھے، یعنی کہ ہر معاملے کے اندر یہ موجود تھی. اس کو یہ پتا تھا کہ یہ جو عظمیٰ اور علیمہ ہے اور یہ جو باقی جو عمران خان کی بہنیں ہیں ان کا ایجنڈا ہی بالکل مختلف ہے. تو یہ جس طرف جا رہی ہیں یہ عمران خان کے حق میں نہیں ہے، اور پورا کا پورا یہ جو ان کا سائنسدان ہے گروپ سوشل میڈیا کا یہ اور ان کے اپنے مفادات ہیں، یہ عمران خان کو جو اندر رکھنے پہ راضی ہیں. اچھا بشرا بیگم کی لائف لائن ہی جو ہے نا وہ عمران خان ہے. اس کو یہ پتا ہے کہ اگر عمران خان کے ساتھ اندر کچھ ہیپن ہو جاتا ہے نا تو میں بالکل فارغ ہوں، بلکہ مجھے یہ چھوڑیں گے بھی نہیں. یہ اتنے شفاق ہیں، بشرا بیگم ان سے بڑی شفاق ہے، لیکن عمران خان کی بے وقوفیوں کی وجہ سے وہ پھنسی ہوئی ہے. اس نے بہت جگہ پہ بڑے درست مشورے دیے ہیں لیکن عمران خان نے مانے نہیں. اس کے اندر بھی کوئی جو ہے نا کچھ ایسا وائرس ہے کہ آج وہ پچھتا رہا ہے کہ یار کاش کہ میں بشرا بیگم کے کہنے کے اوپر چلتا تو میں اس مصیبت میں نہ پڑتا. وہ ہمیشہ وقت سے پہلے بتا دیتی تھی وہ بھوت ہے، جن ہے، پریت ہے، میں اس پہ یقین نہیں کرتا. لیکن وہ بہت ایکسٹرا آرڈنری ہے. ان لوگوں نے بچپن سے ابھی تک یہ کیا ہے کہ گاؤں میں دیہات میں ان کے ارد گرد میں اگر کوئی بندہ خوشحال ہو رہا ہے نا تو یہ اس کا بچہ اغوا کروا کے کہیں اور بھجوا دیتے تھے، چھڑوا دیتے تھے یا کسی کے پاس بیچ دیتے تھے. ادھر یہ خاندان پریشان، ادھر بچہ پریشان، اس گھر کو برباد کر دیتے تھے، ماں سوائے صرف اس لیے کہ یہ خاندان بڑا نہ ہو، یہ بہتر نہ ہو. ان کا جو چال چلنا یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ اگلے 10 سال میں یہ عزت دار زندگی گزارنا شروع کر دیں گے. یہ اتنے شفاقیت کے جو ہے نا معراج پہ ہے یہ پورا کا پورا خاندان. یہ نہیں میں بات کر رہا کہ صرف یہ عورت نہیں، اس کیٹیگری کی جتنے ہیں نا اس نے آگے یہ عمران خان سے یہ رابطہ کیا تھا اور یہ سب کچھ بڑھایا تھا. اس کے اندر مشال یوسف زئی کا اتنا رول نہیں تھا، اس کے اندر اس کی بہن کا رول تھا اور کئی ایک رول تھے جنہوں نے یہ کنیکٹیوٹی کروائی تھی. اور یہ پیچھے سے بھی جو ہے نا یہ کنیکٹیوٹی ملی تھی کہ یہ کہاں پہ آپ ریحام خان کے چکر میں پڑے ہوئے، اصل مال یا اصل جو ہے نا جو چیز ہے وہ تو یہ ہے، اور اس نے اس کا حق ادا کیا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت میں کیا ہوا. عمران خان کو نا کمپلیٹ اندر رکھنے کی نا پوری سازش رکھی ہوئی ہے. اب اس کے اندر اگر یہ کہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بہت زیادہ نہیں، اب اسٹیبلشمنٹ وہ یہ کیا اس کو پتا ہے کہ عمران خان اگر اپنا پروسیس پورا کرے گا نا سال ایک کا مزید تو اس کے بعد یہ بالکل واش آؤٹ ہو جائے گا سسٹم سے. اگر باہر آ بھی جائے گا، ضمانت پہ آ گیا، چلا گیا، کیس بھگتے گا، صبح شام دوپہر یہی بھگتتا رہے گا تو یہ کوئی سیاسی ایکٹیویٹی نہیں کر سکے گا اور سیاسی ایکٹیویٹی کی گنجائش بھی سسٹم سے نکل جائے گی. لیکن یہ ان کی سوچ ہے. اب یہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا یہ علیحدہ بات ہے. مشال یوسف زئی نے نا اب یہ جو عمران خان کی جو بہنیں ہیں نا ان کے اوپر یہ پہلا وار کیا، لیکن یہ رکے گی نہیں. اب اس نے پوری بساط بچھائی ہے. یہ ایک کے بعد دوسرا ہوتا جائے گا. ابھی ہو سکتا ہے کچھ آڈیوز آئے، پھر اس کے بعد پتہ لگے کہ یہ کیا صورتحال ہے. یہ کوئی ایسا کوئی چھوٹا سا کام نہیں ہے جس کی ابتدا ہوئی ہے. اس کو بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے، بشرا کو بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ ایک پتھر مار کے تو اپنی ایسی تیسی پھروانے والی بات ہے. اس کے بعد ایک کے بعد دوسرا، تیسرا، چوتھا یہ چلتا ہی چلا جائے گا، نہیں رکے گی. تو اب آپ کو پتہ لگا کہ یہ کتنی امپورٹنٹ ہے. تمام جو بشرا کے جو رابطے تھے نا، جو ریٹائرڈ جو تھے، جو پنڈی کے ہیں، جو پشاور کے بھی کچھ لوگ ہیں، اس کے اندر مختلف جگہوں کے لوگ ہیں، ان سے کہ عمران خان کو کسی طریقے سے ریسکیو کرواؤ، باہر نکالو. اس میں جو لین دین ہوئی، یہ سارے معاملات کے اندر نا یہ جو چھوٹا زہر کا ٹوٹا نظر آتا ہے نا مشال یوسف زئی، یہ اس کی وٹنس ہے. تو یہ کوئی عام نہیں ہے. یہ جو اس نے اتنی بڑی واردات ڈالی ہے نا اس کے پیچھے پوری ایک سائنس ہے. بہت شکریہ.